جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा और उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने एक बड़ी इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट दी एक फोरम में मॉस्को के अंदर, जिसमें उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी बातें की, लेकिन कुछ इम्पोर्टेंट बातें उन्होंने ये की ख़ासतौर पे इंडिया के हवाले से। एंड दैट्स हाउ कि एक तरफ अमेरिका इंडिया के गीत गा रहा है, उधर से रशिया भी इंडिया के गीत गा रहा है। एंड लुक हाउ इंडिया हैज़ मैनेज टू रीच टू दिस पॉइंट। अच्छा, अब अगर ये देखें, एक तरफ अगर डॉक्टर जयशंकर का रिसेंट में कल एक सुन रहा था कि डॉक्टर जयशंकर की जो फॉरेन पॉलिसी है वो किस तरह एक जैसे कह लें कि ऑफेंसिव भी है, एग्रेसिव भी है, और वो वट एवर ही वॉन्ट्स टू गेट इट डन। अभी मैं देख रहा था यूके जो है उसने पाकिस्तान की जो नेशनल है मियाँ अब्दुल हक साहब, जिन्हें मियाँ मिठू कहा जाता है, उनको जो है वो सैंक्शंस लगा दी हैं उसके ऊपर। वैसे तो सही सैंक्शंस लगाई हैं, क्योंकि जो उनकी हरकतें थी कि वो माइनॉरिटीज़ को, हिंदूज़ को या ईसाइयों को मुसलमान करना ज़बरदस्ती, फोर्सफुली, दैट इज़ नॉट अलाउड इन रिलीजन। तो वट एवर ही डिड, लेकिन दैट इज़ ऑब्वियसली इंडियाज़ पॉलिसी ये है कि पाकिस्तानी नेशनल्स को पकड़ पकड़ के उनके ऊपर सैंक्शंस लगवाओ एंड कॉल देम एज द रोग एलिमेंट्स जो वहाँ पे हैं। सो दैट गिव्स देम अ मैसेज। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो इंडिया जो है ये स्लोली स्लोली कर रहा है और करवा रहा है। एंड दे आर गेटिंग द रिजल्ट्स। खैर, अब डॉक्टर जयशंकर, पहली बात तो ये है कि वो जो इंडिया ये कह रहा है कि जी हम एक इंडिपेंडेंट पावर हैं, और वो कह रहे हैं कि हम सिर्फ इंडिपेंडेंट पावर नहीं है, हम प्राइमरी पावर हैं। अब पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये था कि पाकिस्तान शुरू से इंडिया को मानते ही नहीं है कि ये प्राइमरी पावर है। ना ही वो कहते हैं कि जी हम इंडिया को लैंड खिते में डिक्टेट करने देंगे, कि वो जो करना चाहता है। वो कह रहे जी हम नहीं करना चाह रहे देंगे, क्योंकि हमने ये सारा कुछ अचीव करने की कोशिश की ओनली थ्रू सिक्योरिटी लेंस, ओनली थ्रू द सिक्योरिटी प्रिज्म। और हमें समझा लगा न्यूक्लियर वेपन्स आ गए, उसके बाद मिसाइल टेक्नोलॉजी ले ली और वेसल टू वेसल कंपटीशन इंडिया के साथ करना है, और बस यही चीज़ है। हम 15 साल 18 साल ये पीछे अपने बनाए हुए जो तालिबान थे, अपने बनाए हुए बच्चे जो थे, उनसे लड़ने में मसरूफ़ हो गए। इंडिया ने तरक्की करनी शुरू कर दी। सो हमारी जो 40 साल की तरक्की नहीं हुई, और हमने 1947 से लेके जो अभी 2022 तक भी जंगें लड़ रहे हैं, पहले जो है वो किसी और खाते में लड़ रहे थे, अब आपस में एक दूसरे के कपड़े पकड़े हुए हैं। सो ये जो चीज़ें हैं, अब इंडिया को वो कह रहे जी हम तो प्राइमरी पावर हैं। अब पाकिस्तान से इससे कोई स्टेटमेंट नहीं आएगी कि प्राइमरी पावर है कि सेकेंडरी पावर है कि बैलेंस ऑफ पावर चाहिए। आज से जब मैं इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ रहा था यूनिवर्सिटी में, तो हम बड़ी सुनते थे जी बैलेंस ऑफ पावर है, बैलेंस ऑफ टेरर है, न्यूक्लियर वेपन्स आ गए, इससे ये हो गया वो हो गया। अब यकसर जो बैलेंस है वो बदल गया। आप देखिए कि रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो क्या कह रहे हैं। रशियन फॉरेन मिनिस्टर जो है वो कह रहे हैं जनाब कि इंडिया जो है वो एक इम्पॉर्टेंट प्ले तो है ही है, लेकिन इंडिया का डिप्लोमेटिक एक्सपीरियंस जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है, और इंडिया बहुत सारे मसाइल में सलूशन देता है। व्हेन इट कम्स टू हमारे लिए मसाइल पैदा हो जाते हैं, और इंडिया जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ में भी बहुत आगे है, और इंडिया की अपने खिते में रेपुटेशन भी बहुत ज़्यादा, और खिते में इज़ स्ट्रॉन्ग। अब उधर देखें कि वो जो ये बात चल रही है कि जी कि आप ब्रिक्स को 15-17 मेंबर उसके बन जाए, रशिया कहता है हम इसको सपोर्ट करते हैं। अब जब रशिया कहता है ना इसको हम सपोर्ट करते हैं, इन अदर वर्ड्स बेसिकली दे आर मेकिंग इंडिया, दे आर गिविंग इंडिया दैट पावर। एक तरफ अमेरिकन वो पावर दे रहे हैं, एक तरफ इंडिया जो है वो रशिया भी वो पावर दे रहा है। वो कैसे? अब रशियंस को इस चीज़ का पता है कि हम कोशिश करें या ना करें, इंडिया इज गेटिंग दैट स्पेस। सो अगर वो अमेरिका के कहने पे या वेस्ट के कहने पे वो स्पेस ले लेगा, वो पोजीशन ले लेगा, तो हम क्यों ना वो स्पेस दे दें खुद ऑटोमेटिक। सो वो जो मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर क्रिएट हो रहा है, जिसमें इंडिया कह रहा है कि मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर हो, इट मीन्स कि इंडिया कह रहा है कि ये जो मिनी मल्टीलैटरलिज्म है इसको ख़त्म किया जाए, और ये जो आप लोगों ने छोटे छोटे ब्लॉक बनाए हैं, कहीं चाइना ताकतवर है, कहीं रशिया ताकतवर है, कहीं और ताकतवर है, उसमें से हिस्सा हमें दिया जाए। सो बेसिकली, so when it comes to the multipolar power world, power structure की बात होती है, तो it means India is basically challenging the already established status quo and want कि हमारी इसमें स्पेस हो। रशियन को इस चीज़ की समझ लग गई है कि भाई इंडिया की जो इकोनॉमिक पावर है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है,
फाइनेंशियल स्टेटस, रीजनल ग्रोथ, रीजन में जो उनका इन्फ्लुएंस है वो बढ़ रहा है। सो हम ये करें कि हमें वो चीज़ें, इंडिया को वो चीज़ें देनी चाहिए। अब इसके साथ साथ ये देखें कि इंडिया जो है और ब्राज़ील जो है उनके लिए बातें हो रही हैं, वो अपनी जो एप्लीकेशंस है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में देने के लिए भाग-दौड़ कर रहे हैं, और जापान एंड जर्मनी भी इसमें है, ताकि वो कह रहे हैं कि दिस इज़ वेयर द मल्टीपोलैरिटी कैन एक्चुअली बी अचीव्ड। सो इंडिया और जो ब्राज़ील है, अगर ये आ जाते हैं तो समझिए कि 2 बड़े खित्ते के जो ममालिक हैं वो उनको अच्छा, इंडिया को टुडे, टुमारो और डे आफ्टर टुमारो सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट मिलनी है। तो अब हमें भी तो इस बात को देखना है, हम किसका, जिसे कहते हैं ना, गिरेबान पकड़ें और उससे पूछें कि पाइन ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਦੱਸੋ ਅਸਾਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਖਿੱਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸਮੈਨ ਨਹੀਂ ਬਣਨ ਦੇਣਾ, ਤੇ ਆਓ ਇਸ ਪਾਸੇ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਪਾਵੀਕੀਆਂ ਤੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ हो, ये काफिला कैसे लुटा, वो क्या शेर है ये, ठीक है जनाब। तो अब इंडिया जो है वो, जैसे डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि वो लीडिंग कंट्री है इकोनॉमिक ग्रोथ में, उनका एक डिप्लोमेटिक एक्सपीरियंस भी है। सो आप ये इमेजिन करें कि जब लास्ट टाइम, मेरा ख्याल है कोई साल 1.5 साल पहले, साल एक पहले, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 8 माह पहले, जो यूएस डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थी वेंडी शर्मन, उन्होंने वो इंडिया का विजिट किया। जब इंडिया का विजिट किया तो उन्होंने बेसिकली इंडिया को ये कहा कि आप रशिया के ऊपर हम सैंक्शंस लगा रहे हैं, यूक्रेन की वॉर में आप हमारा साथ दें। इंडिया ने साथ नहीं दिया। अच्छा, ये चीज़ सारी बातें इंडियंस ने रशियन के साथ भी शेयर की कि वेंडी शर्मन या ये जो लोग हमें ये कह रहे थे, लेकिन वो नहीं माने। अब इस चीज़ को जो रशियंस हैं, दे गिव अ लॉट ऑफ वैल्यू। रशियंस इस चीज़ को वैल्यू देते हैं, वो कहते हैं जी इंडिया तो बड़ी ग्रेट पावर है, इंडिया तो बड़ी ताकतवर चीज़ है, सो हम क्यों ना इसका जो है वो साथ खड़े हों। अब इसमें ये देखें कि एक तरफ इंडिया जो है वो, मैं आज बल्कि देख रहा था कि इंडिया को ये देखे ना, वो अब आज व्हाइट हाउस की एक स्टेटमेंट है जिसमें व्हाइट हाउस ये कह रहा था कि कुछ तकरीबन 100 जो फेलोज हैं ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान से और अमेरिका से, वो क्या उसे बोलते हैं, आई थिंक अमेरिका में आए हैं फॉर स्टडी के लिए, और सब स्टेम प्रोग्राम है। ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी की काम है, साढ़े की पॉलिटिक्स नहीं पढ़ा ना रहे। यानी कि 100 बच्चे जो हैं वो अमेरिका, इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया से, जो स्टेम साइंसेस है, ये स्टेम माइंड्स वो कह रहे हैं हम क्रिएट करने जा रहे हैं, नेक्स्ट जनरेशन स्टेम माइंड्स क्रिएट करने जा रहे हैं। अब इंडिया को तो वो ये फेवर्स दे रहे हैं, उधर से रशिया से वो अलग फेवर्स ले रहे हैं। ये वो क्वेश्चन है जिसको मैं कहीं अपनी पाकिस्तान के मीडिया पे नहीं सुनता कि हमें बात क्या करनी चाहिए। मैं वो इंडिया के, क्या नाम है, आई फॉरगॉट इट्स नेम, इंडिया के जो ट्रांसपोर्टेशन के मिनिस्टर साहब हैं, उनको मैं कल सुन रहा था, आई थिंक वो आज तक का कॉन्क्लेव था, एंड ट्रस्ट मी, मैं मतलब दिल से बात कर रहा हूँ, उस बंदे को देख के आई डिडंट लिसन हिम अ लॉट बिफोर। एक दो दफा मैंने उनको पार्लियामेंट में बोलते सुना था। अगर आप उस बंदे की ग्रिप देखें अपने सब्जेक्ट के ऊपर कितनी थी, कि वो एज ए मिनिस्टर 7 साल से ऑलमोस्ट एज ए मिनिस्टर है ट्रांसपोर्टेशन का, और उसको पता है कि उसकी सड़क जो दिल्ली से नागपुर कितनी जा रही है, दिल्ली से फलां जगह कितनी जा रही है, दिल्ली से मुंबई कितने 12 घंटे लगेंगे, उधर से इतने घंटे लगेंगे, उसको इतने घंटे लगेंगे, ही एग्जैक्टली। और फिर हम जो एथेनॉल को कहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, हम फॉसिल फ्यूल से किस तरह जान छुड़ा रहे हैं, मतलब ट्रांसपोर्टेशन मिनिस्टर है, और वो किधर किधर कहाँ कहाँ हाथ डाल रहा है। और वो कह रहा है कि मैं तो अगले साल जो है इलेक्शन जब होना, मैंने तो पोस्टर भी नहीं छपवाने, किसी को चाय भी नहीं पिलानी, क्योंकि मैं काम ही बड़ा कर रहा हूँ, मुझे मेरे काम की बेस पे वोट दो, मुझे चाय और बिरयानी और इन चावलों की बेस पे वोट ना दो। मैं तो तरस गया हूँ कि पाकिस्तान में कोई शाम को 8 बजे रात को टीवी पे हमें को मिनिस्टर ये बताए, हमें क्या पता चलता वो जी लंदन में उसको मिलने चले गए हैं। वो हम इंडियन मीडिया को सारा टाइम क्रिटिसाइज बिल्कुल करते रहते हैं, लेकिन वो जो कॉन्क्लेव्स कराते हैं तो उनसे पूछे मिनिस्टरों से। ये पाकिस्तानी मीडिया भी हमारे मिनिस्टर्स को बुला के पूछे 6 महीने की क्या प्रोग्रेस है। सियासी जुगतबाजी के अलावा हमें जो है वो कुछ नजर नहीं आता। मतलब मैंने आई फेल्ट इट कि यार पाकिस्तान का कोई मिनिस्टर नहीं है, जो हमारे ट्रांसपोर्टेशन का कोई मिनिस्टर नहीं है, डिफेंस का, रेलवे का, हमें बताया कि हमारी रेलवे किधर थी, हमारी सड़कें कितनी थी, कितनी कम हुई हैं, मतलब कितनी वहां पे डिबेट डिस्कशन हो रही है। वहां पे हम सारा टाइम ये जरूर कहते रहते हैं कि वहाँ का मीडिया जो है वो बड़ा वो है, हाइपर नेशनलिस्ट है, ये वो लटरम पटरम, बट दे आस्क सम सीरियस क्वेश्चंस। और हमारा क्या है, हम जनाब उधर से जी वो बिलावल ये चले गए हैं, इमरान खान घर से निकल पड़े हैं, इतने लोग घर के बाहर खड़े हुए हैं, उनको गोली लग गई, उनकी जो फलां चीज़, और हम इन चीज़ों पे देयर इज नो सब्सटेंस, कोई बात नहीं हो। अच्छा, मजे की बात देखें, अपार्ट ऑफ दैट कि इंडिया इज वेरी क्लोज टू अमेरिका,
رشیا بھی اس چیز کو سمجھ گیا ہے اینڈ دا رشینز آلسو گیونگ دیٹ اسپیس ٹو انڈیا. رشیا، انڈیا اور چائنا جو ہے RICA یہ بھی ایک فریم ورک ہے جس کے تحت یہ ان کے فارن منسٹرز ریگولرلی ملتے ہیں. اب آپ امیجن کر لیں کہ یہ جو ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ہر ایک سے بات کر رہا ہے، ہر ایک سے بات کر رہا ہے، وہ کسی کو نہیں چھوڑ رہا. پاکستان کو وہ کہہ رہے ہیں ان کو سائڈ پہ کر دو، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک پرابلم ہے، اس سے پیچھے بڑھ جاؤ، کراس بارڈر ٹیررزم اینڈ آل دیٹ. اور پاکستان میں کوئی بندہ بات کرنے والا نہیں ہے، کوئی بندہ کوئی بتانے والا نہیں ہے، کوئی سیریس ڈسکشن نہیں ہے، صرف سیاست ہو رہی ہے. 8 مہینے سے صرف ایک بندہ عمران خان، اس کے بارے میں سیاست ہو رہی ہے، اینڈ دیر از نتھنگ ایلس which is going on in this country. اور ہم جو ہے وہ سارا ٹائم یہ دیکھتے رہتے ہیں کہ پائن ہے، وہ ادھر ٹر گیا ادھر ٹر گیا. ادھر ڈاکٹر جے شنکر کو دیکھیں، they are taking it very seriously. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کس طرح کی جو ڈائریکشن ہے وہ سیٹ کرنی ہے. سو ہمیں پاکستان کو یہ چیزیں دیکھنا ہے کہ ہمیں امریکہ جو ہے وہ ہمارے بچوں کو کیوں انہوں نے وہ اسکالرشپ نہیں دی ہے، یا ہمارے وہ جو بچے جن کو اسکالرشپ امریکہ سے ملے وہ کدھر گئے. جتنے پاکستانی لڑکے لڑکیاں میں جن کو ملا ہوں امریکہ پڑھنے آتے ہیں، لاسٹ ویک 10 دن پہلے 15 دن پہلے میں ہارورڈ یونیورسٹی گیا ہوا تھا ایک کانفرنس کے سلسلے میں. اینڈ ٹرسٹ می، پہلے تو مجھے وہاں پہ دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی کہ بہت سارے پاکستانی وہاں پڑھنے آئے ہوئے تھے، بہت ساری انڈین سے ملاقات کا موقع ملا، بڑی خوشی ہوئی، ینگ لڑکے لڑکیاں انڈیا سے، اور بہت سارے تو میرا شو بھی دیکھتے تھے. مجھے یہ بھی بڑی حیرانگی ہوئی، مطلب میں نے آئی نیور ریئلائز کہ میرا شو جو ہے وہ ہارورڈ میں بھی چلتا ہے. بائی دا وے آئی واز ان جارج ٹاؤن 2 مہینے پہلے، تو وہاں پہ بھی ایسے ہی آئی واز پاسنگ بائی سپٹمبر اکتوبر میں، تو مجھے وہاں پہ بھی کچھ ایسے لوگ ملے جو میرا شو دیکھتے تھے، اینڈ دے اسٹاپ می آن دا وے کہ قمر چیم اینڈ آل دیٹ. تو اچھا لگتا ہے when people watch at serious places and they're listening us. But anyhow, انڈیا سے بچے دیکھے، ینگ لڑکے لڑکیاں محنت کر رہے تھے. اٹ واز ویری ہیپی ٹو سی. پاکستان سے بھی میں نے بڑے ینگ لڑکے لڑکیاں دیکھے اور میں بڑا خوش ہوا. لٹرلی آئی واز ویری ہیپی کہ یار کوئی مجھے کسی نے بتایا جی کہ ہم پتہ نہیں کوئی یہ آرکیٹیکچر پڑھنے آئے ہیں، کسی نے کہا میں فلاسفی پڑھنے آیا ہوں، کسی نے میں نے کہا جب یہ ڈگری شگری کر کے کتنے جاتے ہیں بچے سارے غائب ہو جاتے ہیں. سسٹم ہی اتنا گندا ہے، یہ بچے اپنا رزق ڈھونڈتے رہتے ہیں، یا یہ امریکہ میں رہ جاتے ہوں گے یا انگلینڈ یورپ میں کہیں چلے جاتے ہوں گے. ہمارا سسٹم ان کو جذب ہی نہیں کرتا. آج انڈیا کو یہ فائدہ ہے کہ جی ٹھیک ہے، انڈیا جو ہے وہ سٹیم مائنڈز کو امریکہ اور یہ سارے کریٹ کر رہے ہیں یہ 100 بچوں کا، اور ہر سال آئی تھنک دے آر گوئنگ ٹو گیو دا فیلوشپ دے رہے ہیں. جو ہے وہ بچے آئیں گے، اور کیونکہ انڈو پیسفک فریم ورک اور اینڈ آل دیٹ. سو یہ چیزیں ہیں کہ آپ امیجن کریں کہ کس طرح وہ کام کر رہے ہیں اور کس طرح وہ چیزیں جو ہیں وہ چلا رہے ہیں. اسی اتھے ہی جناب لگے ہیں آنا کہ جی عمران خان کی گاڑی نکل آئی، نواز شریف ادھر پہنچ گئے، ان کو کووڈ ہو گیا. یہ تو خبریں آپ مطلب فورگیٹ اٹ، مطلب یہ خبریں اب پاکستان کے لیے رہ گئی ہیں. ہمارے پاس یہی ہے ساری باتیں کرنے کا، ہمارے پاس اور کچھ اچھا نہیں ہے جو ہم دنیا کو بتا سکیں کہ بھائی کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. اور ڈاکٹر جے شنکر کو جتنی گرپ ہے، کیا ہمارے بلاول صاحب کو اتنی گرپ ہے؟ وہ تو دنیا میں گھومتے ہیں تاکہ ذرا اپنی پبلک ریلیشنز اچھی ہو، PR. وہ بھی کوئی بری بات نہیں کرنی چاہیے. ہی واز ان ایشیا، ابھی وہ انڈونیشیا گئے ہوئے تھے. خیر وہ تو کسی افغانستان کے والے سے گئے ہوئے تھے. ہماری ویلیو تو یہ ہے کہ افغانستان کے والے سے ہمیں بلایا جاتا ہے. افغان خواتین کے اوپر آئی تھنک کوئی جو قطری جو تھے اور انڈونیشین کوئی پلیٹ فارم تھا، انہوں نے پاکستان سے بلایا ہوا تھا. تو ہم بھی وہاں پہ گئے اور بلاول صاحب بھی گئے، تو اچھا لگا. چلو افغانستان کے والے سے گئے لیکن بلایا تو صحیح نا پاکستان کو. یہی ہمارے لیے بڑی خوشی ہے کہ جناب وہ تھے افغانستان کی وجہ سے ہمیں بلا لیا. اب یہ جو انڈیا کا جو فارن منسٹر ہے ڈاکٹر جے شنکر، جس طرح پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے بات کر رہا ہے، پاکستان کا فارن منسٹر کر سکتا ہے؟ کیونکہ ہماری تو اسمبلی ہی نہیں ہے سیشن میں. وہ آدھی جو اسمبلی ہے وہ تو استعفے دے کے بیٹھی ہوئی ہے. وہ کہہ رہی ہے انہوں نے مانتے ہی نہیں، یہ تو چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، یہ تو امریکہ لے کے آیا ہے، اور یہ امریکہ کے پلانٹڈ ہیں، یہ تو امپورٹڈ حکومت ہے، اس کو ہم مانتے ہی نہیں ہیں. اور سارا کام بند کر کے بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں ہم اگلے سال 2024 میں 23 میں جب الیکشن ہوں گے تو 2024 میں پاکستان چلائیں گے، اس سے پہلے ہم پاکستان نہیں چلا سکتے. دس از سم تھنگ وچ از ویری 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 امپورٹنٹ. اگر ہم نے اس پہ دھیان نہ دیا، if we didn't pay attention to all this، تو آپ یاد رکھیے گا جسے کہتے ہیں نا آپ کی داستان ہی ہوگی داستانوں میں. بیکاز دنیا اسی بندے کی رسپیکٹ کرتی ہے جو بندہ خود اپنی رسپیکٹ کرتا ہے.
اور ہم اپنی رسپیکٹ نہیں کرتے. ہم اپنی رسپیکٹ نہیں کرتے. ہم بھول گئے ہوئے ہیں کہ ہماری رسپیکٹ کیا ہے. اور اگر ہم نے اسی طرح ٹائم گزارنا ہے, دیہڑی گزارنی ہے, اور دیکھیں کہ وہ رشیا اور چین امریکہ سے کس طرح ایکول اپریسیشن لے رہے ہیں اور ایکول سپورٹ لے رہے ہیں, بیکاز کہ انہوں نے عقل کا استعمال کیا ہے. ہم نے اپنی فارن پالیسی میں نیشنل سیکیورٹی میں مذہب کو ڈال کے, کن کن چیزوں کو ڈال کے ہم نے جہاد اور کیا کیا کر دیا, اور ہم کدھر پہنچ گئے. وہ جنرل باجوہ کی بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا جی کہ ایک وقت ہوتا تھا 80s میں 90s میں ہم فلم دیکھنے جاتے تھے, یہ ہوتا. تو اس وقت جو ہم 90s میں آپ فلم دیکھنے جاتے تھے, اس وقت جہاد کا پروجیکٹ چل رہا تھا, اور جہادیوں نے تو پھر ہر چیز بند کر دی. ادیاں فلماں سا انڈیا تو انج بند کرتی ہیں, ساڈا دشمن ہے, فلم نہیں دیکھنی. لوگ وہ جو ہے وہ کیا امیزون پتہ نہیں کیا پرائم اس کو بولتے ہیں, وہ وہاں پہ دیکھ لیتے ہیں. میں نے بھی ایک دفعہ ویسے وہ پیکیج لیا ہوا تھا, سستے ہی 200-400 کا مل جاتا ہے. تو فلم دیکھ لی اس کی جو ہے نا وہ انڈیا کی. تو کون جائے گا سینما فلم دیکھنے؟ آپ نے انٹرٹینمنٹ کے راستے بند کر دیے ہیں. ادھا ایسا بند کرتے ہیں ایسا انڈیا کی فلم نہیں ویکھنی. ٹھیک ہے جی, اساں انڈیا کے پیاز ٹماٹر کھا لینے, انہوں نے فلم نہیں ویکھنی. ٹھیک ہے, انڈیا سے ویکسین میڈیسن لے لینی ہے, فلم نہیں ویکھنی ان کی. ٹھیک ہے, اور راستے ہم نے خود بند کر لیے غصے چاہ کے. ٹھیک ہے, وہ دیکھ لیں چائنا کے ساتھ غصے میں بھی آئے ہوئے ہیں, کاروبار بھی ساتھ کر رہے ہیں. ساڑھے طرح اپنی عقل بند کر کے بہ نہیں گئے کہ جی ٹھیک ہے جی پھر انجس ہے. ویری انفارچونیٹ. لیٹ سی کہ ڈز دا پاکستانی فورن منسٹر اینڈ دا فورن آفس واٹ ورک دے آر ڈوئنگ. میں یہ نہیں کہہ رہا وہ کام نہیں کر رہے, محنت نہیں کر رہے ہیں, لیکن آبویسلی فورن منسٹری کچھ بھی نہیں اکیلے کر سکتی جب سسٹم سارا رکا ہو, جب اسٹیٹ جو ہے وہ آپریشنلائز نہ ہو. لیٹس سی. تھینک یو ویری مچ.